महंगाई के वार पे वार, शहरियों का जीना हुआ महाल। जनूबी पंजाब में महंगाई ने पंजे गाड़ लिए। आटा, चीनी, घी, दालें, गोश्त, दूध समेत 24 बुनियादी अशिया 16% महंगी। बहावलपुर में लाल मिर्च हाइब्रिड और देसी मिर्च की कीमतों में 300 रुपए फी किलो का इजाफा। लैया में मुर्गी का गोश्त 30 रुपए इजाफे के साथ 250 रुपए फी किलो हो गया। महंगाई की चक्की में पिसी आवाम के लिए गंदम भी नायाब। गंदम की कीमत 2250 रुपए फी मन तक पहुंच गई। रहीमिया खान में चक्की आटे की कीमत में भी इजाफा। बाहर से गंदम ना पहुंची तो जल्द ही मार्केट से आटा भी गायब हो जाएगा। वाइस चेयरमैन पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन उस्मान महमूद ने खदशा जाहिर कर दिया। सरगोदा में आटा महंगा होते ही गायब, शहरी आटे के हसूल के लिए मारे मारे फिरने लगे। हासिलपुर में जखीरा अंदोज माफिया बेलगाम, आटा मनमानी कीमतों पर फरोख्त किया जाने लगा। शहरी दरबदर भटकने लगे। अवाम सरापा एहतजाज, इंतजामिया कोई किरदार अदा नहीं कर रही, एक्शन लिया जाए। शहरी इंतजामिया और हुकूमत के खिलाफ फट पड़े। एसी कामरान अशरफ ने मौक़िफ़ देने से इनकार कर दिया। फरोश और जखीरा अंदोज होशियार, खबरदार। नाजायज मुनाफाखोरों को जुर्माना करने के बजाय जेल होगी। डिप्टी कमिश्नर मुल्तान आमिर खट्टक का इजलास में ऐलान। प्राइस मजिस्ट्रेट्स की कारकर्दगी पर अदम एतमाद का इजहार। कहा, प्राइस मजिस्ट्रेट्स अपने दफातर में बैठने के बजाय प्राइस चेकिंग के लिए मार्केटों में जाएं। आइंदा नाकिस कारकर्दगी दिखाने वालों का कोई उज़्र कबूल नहीं किया जाएगा। शुगर माफिया किसानों के हक पर डाका डालने लगी। किसानों को गन्ने की मद में रकम की अदम मुंतकिली का इंकिशाफ। महकमा एंटी करप्शन हरकत में आ गया। शाहपुर में निजी शुगर मिल से 3 करोड़ 88 लाख रुपए की रिकवरी कर ली। डायरेक्टर जनरल एंटी करप्शन तसव्वुर अब्बास का कहना है, वसूल की गई रकम किसान भाइयों के अकाउंट्स में ट्रांसफर कर दी गई। जमात इस्लामी का महंगाई के खिलाफ तहरीक चलाने का ऐलान। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने जनूबी पंजाब से भी हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाने की तजावीज मांग ली। ज़लई अमीर जमात इस्लामी मुल्तान डॉक्टर सफदर इकबाल हाशमी का कहना है कि हुकूमत जब से आई है महंगाई अरूज पर पहुंच चुकी है। जमात इस्लामी सोलो फ्लाइट लेकर चलेगी। मुस्लिम लीग नून का महंगाई के खिलाफ एहतजाज का ऐलान। डीजी खान में लीगी कारकुनान ने कॉर्नर मीटिंग में 12 अक्टूबर को एहतजाजी रैली की कॉल दे दी। एहतजाज में ओहदेदार और पार्लियामेंटेरियंस ने भी शिरकत करेंगे। रैली में गाड़ियां, मोटरसाइकिल और पैदल मार्च किया जाएगा। हुकूमत की जानिब से जहेज पर पाबंदी लगाने का फैसला। वजारत मजहबी अमूर ने कानून साजी पर काम शुरू कर दिया। दूल्हे का खानदान महंगा फर्नीचर, गाड़ियां, जमीन, जायदाद या जेवरात का मुतालबा नहीं कर सकेगा। दुल्हन को दिए जाने वाले जहेज की रकम या सामान की कीमत 4 तोला सोने की कीमत से ज्यादा नहीं होगी। जल्द से जुलूस सियासत का हिस्सा है, हम जलसों से खाइफ नहीं। मुल्तान में वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी की पीटीआई रहनुमा मलिक साजिद नवाज के घर मीडिया से गुफ्तगू। बोले, अपोजिशन के जलसे कोरोना को हवा देंगे। महंगाई के असल जिम्मेदार हम नहीं। अपोजिशन इकनॉमिक रिकवरी के रास्ते में रुकावट ना बने। कौमी इदारों पर तनकीद करने वाले किसके एजेंडे पर अमल पैरा हैं। उधर वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी का मुल्तान में ताजर कन्वेंशन से खिताब। कहा, FATF की पेशरफ्त मुस्बत रही। पेरिस में होने वाले इजलास में पाकिस्तान के मुस्तकबिल का फैसला होगा। आले शरीफ की प्लेटें लंदन में और चमचे पाकिस्तान में हैं। मिक्स अचार पार्टी से कुछ नहीं होने वाला। सरगोदा में सूबाई वजीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान के अपोजिशन पर वार। बोले, ये जैसे मर्जी एहतजाज करें, इनको NRO नहीं मिलेगा। अगर हुकूमती इदारों को निशाना बनाएंगे तो आईनी हाथों से निपटा जाएगा। पुरअमन एहतजाज पर कुछ नहीं कहा जाएगा। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर का एक रोजा दौरा बहावलपुर। कमिश्नर आसिफ इकबाल चौधरी ने एयरपोर्ट पर इस्तकबाल किया। गवर्नर पंजाब ने सर्किट हाउस में डिवीजनल और जिला इंतजामिया और पुलिस अफसरान से ब्रीफिंग ली। कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर और बहावलनगर की शिरकत। RPO जुबैर दरेशक ने गवर्नर पंजाब को डिवीजन भर में अमन अमान की सूरत हाल से आगाह किया। उधर गवर्नर पंजाब ने PTI रहनुमा फरजाना रऊफ के बेटे की शादी में शिरकत की।
بہاول نگر میں وزیراعظم پورٹل پر طلبہ اور والدین کی شکایات پر ایکشن۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کا بڑا فیصلہ سامنے آ گیا۔ اساتذہ پرائیویٹ تعلیمی ادارے ٹیوشن سینٹرز اکیڈمیز نہیں چلا سکیں گے۔ اساتذہ کے پرائیویٹ تعلیمی اداروں اکیڈمیز ٹیوشن سینٹرز میں پڑھانے پر بھی پابندی لگا دی گئی۔ سی او ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی نے مراسلہ جاری کر دیا۔ رحیم یار خان میں انسداد اسموگ مہم کا آغاز۔ ڈی سی علی شہزاد کی سربراہی میں انسداد اسموگ مہم کا اجلاس۔ اے ڈی سی آر ڈاکٹر جہاں زیب اور اے ڈی سی جی شیخ محمد طاہر کی شرکت۔ ڈپٹی کمشنر کی آلودگی پھیلانے والے عناصر کے خلاف مقدمات درج کرنے کی ہدایات۔ ڈپٹی کمشنر کہتے ہیں دھواں چھوڑنے والی فیکٹریاں سیل ہوں گی، گاڑیاں بند کی جائیں۔ بہاول پوریوں کو کم گیس پریشر اور لوڈ شیڈنگ سے ملے گا چھٹکارا۔ پرانے اور خستہ حال سوئی گیس پائپ لائنوں کو تبدیل کرنے کے لیے کام شروع کر دیا گیا۔ ریجنل مینیجر کا کہنا ہے کہ ریجن بھر میں 350 کلومیٹر سے زائد پائپ لائن کو تبدیل کیا جائے گا۔ مختلف مقامات پر سوئی گیس پائپ لائن کو چند ہفتوں میں مکمل کیا جائے گا۔ شہر اولیا کو روشن بنانے کے لیے میٹروپولیٹن کارپوریشن متحرک۔ اسٹریٹ لائٹس لگانے کا منصوبہ تیزی سے جاری۔ میونسپل آفیسر سروسز عبد المجید کیسرانی کا کہنا ہے ایم ڈی اے چوک، نشتر چوک، سرکٹ ہاؤس روڈ سمیت دیگر مقامات پر لائٹیں لگا دی گئیں۔ شہر کی اہم شاہراہوں پر مزید لائٹس نصب کی جائیں گی۔ شہر اولیا میں روڈز ہوں گے کشادہ، تجاوزات کا بھی ہوگا خاتمہ۔ ڈپٹی کمشنر ملتان عامر خٹک نے تجاوزات کے خلاف فیصلہ کن گرینڈ آپریشن شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اے سی سی ٹی عابدہ فرید کی سربراہی میں خصوصی ٹیم تشکیل۔ آپریشن میں رکاوٹ ڈالنے والوں کو موقع پر گرفتار کرنے اور سامان ضبط کرنے کی ہدایت کر دی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر میاں والی کے عہدے پر مستنصر فیروز تعینات۔ چارج سنبھال کر کام شروع کر دیا۔ کہتے ہیں پولیس کا کام امن و امان کو قائم رکھنا اور عوام کو تحفظ فراہم کرنا ہے۔ ادھر ایس پی ظفر بزدار نے چیف ٹریفک آفیسر ملتان کے عہدے پر چارج سنبھال کر کام شروع کر دیا۔ سرگودا میں انتظامیہ کی نااہلی یا عدم دلچسپی ایک ماہ سے زائد کا عرصہ گزرنے کے باوجود ڈی ایچ کیو ٹیچنگ اسپتال میں کورونا لیب کو فعال نہ کیا جا سکا۔ سی او ہیلتھ ڈاکٹر سمیع اللہ نے آئندہ ہفتے لیب فعال کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ ڈومیسائل برانچ کی ملتان کچہری سے متیتل منتقلی شہریوں نے سر پکڑ لیے۔ کہتے ہیں طالب علموں کو 20 کلومیٹر دور سفر طے کر کے ڈومیسائل بنوانے جانا پڑے گا۔ کلرکس بار کا بھی ڈومیسائل برانچ منتقل کرنے کے خلاف احتجاج۔ فوری طور پر ڈومیسائل برانچ کو کچہری میں فعال کرنے کا مطالبہ۔ اوپن لیٹر پر گاڑیاں رکھنے والے شہری ہو جائیں تیار۔ 1 نومبر سے گاڑیوں کے ٹرانسفر بائیو میٹرک تصدیق سے کرنے کا فیصلہ۔ ڈائریکٹر ایکسائز عبداللہ خان نے شہریوں کو گاڑیاں اپنے نام کرانے کا مشورہ دے دیا۔ ایکسائز ڈپارٹمنٹ کا نادرا سے معاہدہ طے۔ کہا 1 نومبر سے سسٹم کو دوبارہ سے فعال کر دیا جائے گا۔ یوکرائن سے گندم درآمد کرنے کی کوشش۔ رحیمہ خان صنعت و تجارت اور پاکستان فلور ملز ایسوسی ایشن پنجاب کا وفد آج یوکرین روانہ ہوگا۔ وفد کی قیادت سابق صدر چیمبر آف کامرس چودھری محمد شفیق کریں گے۔ سابق صدر چیمبر آف کامرس چودھری محمد شفیق نے کہا کہ 60,000 میٹرک ٹن گندم خرید کر چھوٹے جہاز کے ذریعے درآمد کرنے کی کوشش کریں گے۔ زیر انکم سپورٹ پروگرام میں کروڑوں روپے کی خرد برد کا انکشاف۔ ایف آئی اے ملتان نے نجی کمپنی کے ملازمین کو رحیمہ خان سے گرفتار کر لیا۔ ملزم حارث اور تصدق پر مبینہ طور پر 9 کروڑ روپے سے زائد فراڈ کا الزام۔ مقدمہ درج، 5 کروڑ سے زائد رقم برآمد کر لی۔ ڈیرہ غازی خان میں گرین اینڈ کلین مہم تحریک انصاف کی رکن صوبائی اسمبلی ڈاکٹر شاہینہ کھوسہ اور سابق ترجمان پنجاب اللہ بخش کورائی نے شجرکاری مہم میں حصہ لیا۔ آر ایکس بلاک دعا چوک پر پودے لگائے گئے۔